बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ नाजरीन आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। नाजरीन, मैं शेख मुकर्रम अबुलुलाई आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हूँ। एक और अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे हज़रत सैयद नेमतुल्लाह शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह अक़दस की ज़ियारत के सिमन आप के रूबरू हूँ। इंशाअल्लाह ताला आप हमारे साथ बने रहें आखिर तक। वीडियो को स्किप ना करें नाजरीन। बराए मेहरबानी आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें। आइए नाजरीन, आप को लेकर चलते हैं बीदर शहर में एक मशहूर बारगाह है, मशहूर बुज़ुर्ग आराम फरमा है। हिंदुस्तान के मशहूर शहर औलिया इकराम का शहर भी कहा जाता है इसको। अल्हम्दुलिल्लाह हम बीदर शहर की इस मारूफ़ बुज़ुर्ग हस्ती की ज़ियारत के सिलसिले में हाज़िर हुए हैं। आप शहर बीदर से 4 किलोमीटर अंदर इस बारगाह में आपका आस्ताना आलिया है। यह मस्जिद मुबारक है और यहाँ ये जो कमान देख रहे हैं आप, वहाँ पे आप आराम फरमा है। इसको बीदर शहर में चौखंडी के नाम से मशहूर है। ये बारगाह काफ़ी मशहूर व मारूफ़ बुज़ुर्ग है और काफ़ी मशहूर व मारूफ़ बारगाह है आपकी। यहाँ सीढ़ियों से थोड़ा ऊंचाई पर एक टीले की तरह बना हुआ है। ये सामने जो आप देख रहे हैं ये कमान है। कमान के उस पार अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे वक्त के वली कामिल है आप की ज़ात मुक़द्दस, आपका वतन शहर शाम किरमान के आप रहने वाले हैं। आपकी हिंदुस्तान में आमद का सिलसिला शुरू होकर करीब 650 साल से ज़्यादा हो गया। आपको किरमानी कहा जाता है। किरमानी के मायने ये है कि आप शहर किरमान के रहने वाले हैं। ये मस्जिद है, ख़दीम मस्जिद है नाजरीन। ये मिंबर जो आप देख रहे हैं ये बंद है, काफ़ी ख़दीम मस्जिद है ये। आइए इस कमान से दाखिल होते हैं। आप अंदर का खूबसूरत नज़ारा देखिए और हिंदुस्तान की सबसे ऊंची बारगाह कहूँ तो गलत नहीं होगा और हो भी सकता। ये हिंदुस्तान की सबसे ऊंची बारगाह है। देखिए आप, कितनी खूबसूरत कारीगरी है, कितनी खूबसूरत बनावट है। अल्हम्दुलिल्लाह ये इस चौखंडी में आराम फरमा है। वक्त के वली कामिल बुज़ुर्ग है आप हज़रत सैयद शाह खलीलुल्लाह शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह है। आपके वालिद शरीफ मोहतरम हज़रत सैयद शाह नेमतुल्लाह शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह है। आप वक्त के बादशाह गुज़रे हैं, वक्त के वली है, कामिल है। बीदर शहर में आपकी आमद बाइज़ बरकत और बाइज़ रहमत है, क्योंकि उस वक्त दीन इलाही को आपने तबलीग़ के ज़रिए तमाम आलम बीदर शहर के तमाम आलम में दीन की दावत और हक़ को फैलाया और अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा बंदों में अपना नाम शुमार फरमाया। अल्लाह ताला की बड़ी ख़ास करम नवाजिश है बीदर शहर पे, बीदर शहर के अवाम पर, कि अल्लाह ताला ने बीदर शहर में ऐसे ऐसे जलील क़द्र बुज़ुर्ग औलिया इकराम को की आमद हुई है बीदर शहर में। ये आप देखिए नाजरीन, ये है हिंदुस्तान की सबसे ऊंची बारगाह हज़रत सैयद खलीलुल्लाह शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना मुबारक और आपकी मज़ार मुक़द्दस अंदर आप आराम फरमाएँ। आइए दाखिला होते। ये हम चौखट पे हाज़िर हैं नाजरीन। हज़रत सैयद खलीलुल्लाह शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने में हम हाज़िर हैं। आप हज़रत सैयद महमूद शाह बहमनी जो वक्त के बादशाह गुज़रे हैं,
ان کی عقیدت و اصرار پر آپ کے والد صاحب کو آپ نے اپنی محبت سے ہندوستان بیدر شہر میں دعوت دے کر بلوائے، اور آپ خلیل اللہ شاہ کرمانی اپنے والد صاحب کی اجازت سے حضرت احمد شاہ بہمنی بادشاہ جو وقت کے تھے ان کے بلانے پر، ان کی اصرار و عقیدت پر بیدر شہر تشریف لائے، اور آپ یہیں پر آ کے دین کی دعوت اور تبلیغ کا کام کیے اور اللہ کی وحدانیت کے تعلق سے عوام کو واضح فرمایا۔ یہ 3 مزارات ہیں ناظرین۔ یہ جو بیچ کی مزار مقدس ہے یہ حضرت سید شاہ خلیل اللہ شاہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ احمد شاہ بہمنی رحمۃ اللہ علیہ نے ہی آپ کی عقیدت و محبت سے خوش ہو کر، اللہ کی اتباع کو دیکھ کر، اولیاء کامل کو دیکھ کر اپنی دختر نیک نور نظر آپ کے نکاح میں دی، آپ ہی کے داماد بھی ہونا، اور الحمدللہ آپ کی محبت و انسیت پہ یہیں پہ وقت گزارے اور دین کی دعوت دی، عوام کو دین حق کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے پہ آمادہ فرمائے، اور یہیں پہ آرام ہوئے، اور یہیں پہ آپ کی آرام گاہ بھی یہیں پر ہے۔ یہ قریب 650 سال سے زائد ہو چکا ہے آپ کے وقت کو، اور آج بھی بڑی شان سے اس گنبد، اس چوکھنڈی بڑی شان و مرتبے کی حامل ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ کتنی خوبصورت اور کتنی پیاری کاریگری ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندوں کی آرام گاہوں کا یہ حال ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے مرتبے و منصب کا کیا حال ہوگا، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ان کی زیارت کا شرف عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام امت محمدیہ کو اولیاء کرام، صحابہ کرام، انبیاء علیہ السلام کی زیارت سے مالا مال فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم کو اللہ کے برگزیدہ بندوں کی صحبت عطا فرمائے۔ ناظرین یہ ہاتھا جو دیکھ رہے ہیں آپ، یہ کافی بڑا ہاتھا ہے۔ الحمدللہ اس چوکھنڈی میں کئی اولیاء کرام آرام فرما ہیں جن کے بارے میں میں بتا نہیں سکتا، کیونکہ کئی ایسی مزارات ہیں جو خستہ حالت میں ہیں، نہ کوئی نام لکھا ہوا ہے، نہ پہچان سکتے کہ یہ کس بزرگ کی ہے، یا خواتین ہے یا بزرگ ہے، اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو کافی اولیاء کرام آپ کے دامن میں آرام فرما ہیں۔ یہ حضرت سید نعمت اللہ شاہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے حضرت سید خلیل اللہ شاہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کا آستان عالیہ ہے، اور بیدر شہر پہ کافی محبت و انسیت کا حامل ہے یہ۔ ناظرین سرکار کا فیضان جاری و ساری ہے، آج بھی کئی لوگ آتے ہیں، فیضیاب ہوتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ ہم کو ان کے صدقے طوفیل ہم تمام کو شفاء عاملہ و کاملہ عطا فرمائیں، ہم کو اپنے ایمان پہ خاتمہ بالخیر کا عاملہ عطا فرمائیں، ہم تمام امت محمدیہ پہ اپنا خاص فضل فرمائیں۔ ناظرین آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ ناظرین اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیں۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کے روبرو ہوتا ہوں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ میں شیخ مکرم ابو الولائی آپ سے دوبارہ ملاقات کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔